نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح اللهم فقهني في الدين اللهم فقهني في الدين اللهم فقهني في الدين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته इंशाल्लाह अल कुरान तदब्बर व अमल कोर्स जो कि हमारा 8 मई 2023 से स्टार्ट होना था और वो जो स्टार्ट हुआ अल्हम्दुलिल्लाह 15 मई 2023 में आफ्टर 1 वीक ऑफ जो कि आपका सारा था कि उसमें हम और रजिस्ट्रेशंस ले रहे थे सब कुछ तो वो अब तक अल्हम्दुलिल्लाह उसके फर्स्ट 8 पारास कंप्लीट हो चुके हैं तो अभी कुछ और स्टूडेंट्स ने इनरोल किया है तो उनको थोड़ा सा हम इंट्रोडक्टरी सा लेक्चर दे रहे हैं तो आप सब भी जो इस लेक्चर को सुन रहे हैं और वो विलिंग हैं कि इस 1.5 ईयर के कोर्स में एनरोल हो जाएं तो वो एनरोल हो सकते हैं ये अल कुरान तदब्बर व अमल बेसिकली है क्या ये एक तरह से इंट्रोडक्टरी ईयर है फॉर 30 इयर्स 30 पारास मूवमेंट तो 30 इयर्स 30 पारास मूवमेंट क्या है और इसके बारे में लोग बहुत सवालात कर रहे हैं तो इसका इस तरह से पैटर्न है कि इसमें हमने ये सोचा है कि 30 इयर्स में 30 पारास को जो वर्किंग लेडीज़ हैं चाहे वो वर्किंग लेडीज़ हैं मे बी आइदर वो हाउस वाइफ्स हैं टीचर्स हैं मे बी कि वो जॉब करती हैं किसी भी तरह से जो ख़वातीन जो कि बहुत ज़्यादा बिज़ी स्केड्यूल का शिकार हैं और वो चाह रही हैं कि कुरान को अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी तरह उससे जुड़े रहें और वो ज़्यादा टाइम नहीं दे सकती तो वो जस्ट बहुत मिनिमम सा टाइम दे सकती हैं मैक्सिमम 20 to 30 मिनट्स पर डे और वो भी नहीं तो कुछ ऐसी हैं जो कि जस्ट 5 मिनट्स पर डे देना चाह रही हैं तो ये उनके लिए है 30 इयर्स 30 पास मोमेंट अगर आप 30 मिनट्स पर डे दे सकते हैं तो आप इस 1.5 ईयर का जो हमारा कोर्स है बहुत शॉर्ट सा कोर्स है जिसमें हम कुरान के तमाम पारास का एक शॉर्ट सा आपको इंट्रोडक्शन सा दे देते हैं इन 1.5 ईयर में लेकिन अगर आप इतना भी नहीं दे सकती और आप बस चाहने हैं कि किसी तरह से इन टच रहें तो जो अमाउंट या जो फीस आपकी इस 1.5 ईयर के कोर्स की है उसको हम रिड्यूस कर देते हैं और वो तकरीबन आप समझे कि 1/3 और अराउंड 1/4 हो जाती है और आप जस्ट वो 1/4 फीस देके सपोज जैसे कि ये $15 है तो आप सोच लीजिए कि $15 का अराउंड 1/3 तकरीबन $5 है तो वो जस्ट $5 पर मंथ आप दे के एक 5 to 10 मिनट्स की एक छोटी सी क्लिप या अगर वो भी नहीं तो बहुत छोटा सा ही नहीं कि आपको एक इंट्रोडक्टरी सा लेक्चर मिल जाता है जिससे आप 30 इयर्स तक 30 पारास के साथ लिंक्ड रहेंगे तो अब ये जो अभी हम स्टार्ट किया हुआ है हमने वो 8 में से वो है 30 इयर्स 30 पारास मूवमेंट का इंट्रोडक्टरी ईयर और वो है 30 पारास को हम 1.5 ईयर में एक तरफा पूरे तफसीर और कुरान के तर्जुमे को गो थ्रू कर जाएंगे अच्छा अब ये जो होगा ये तो एक तरह से कुरान का तर्जुमा होगा लेकिन अब मैं आपको इसके साथ ही क्योंकि कुछ लोग नए एनरोल हो रहे हैं तो उनको इस बारे में कि वो फिर कहेंगे कि भाई हमने 1.5 इयर्स कोर्स तो कर लिया लेकिन इसके बाद मैं इसके साथ किस तरह से इन टच रहूं तो उसके लिए मैं आपको ये तरीका बताती हूँ कि आप जस्ट $5 पर मंथ दे के आप इसके साथ 30 इयर्स तक एनरोल हो सकता है और ये $5 तो आप लोगों के लिए जस्ट पीनट्स हैं कि जो हम ऐसे ही खाने पीने में या किसी भी तरह ऐसे ही इधर उधर उड़ा देते हैं तो जस्ट ये $5 एक आपकी एक मिनिमम सी फी रखी गई है वो इसलिए ताकि आप इन टच रहें और रजिस्टर रहें और ये इस तरह से होगा कि 30 इयर्स में हम 30 डेज जो पर मंथ हैं उनमें वीकली बेसिस पे उन 5 आयात को जो कि हम उस वीक की हमने डिसाइड की होंगी
ان 5 آیات کے اوپر ہی ہم انالیسس کریں گے کس طرح سے، کہ جیسے کہ آج فرائیڈے ہے تو فرائیڈے کو ہم فالو اپ فرائیڈیز لے کر چلیں گے. ٹھیک ہے، فالو اپ فرائیڈیز میں کیا ہوگا کہ ہم دیکھیں گے کہ اس پورے ویک میں ہم نے کون سی آیات پہ پورا کا پورا فوکس کر کے بار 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 اس کو حفظ کرنا ہے. تو فالو اپ فرائیڈیز آپ ایک طرح سے سمجھ لیجیے کہ یہ انٹروڈکٹری بھی ہے اور ریویژن ڈے بھی ہے. یعنی کہ آپ فرائیڈے کو آپ ڈیسائیڈ کریں کہ جی میں اب یہ سورہ اسٹارٹ کرنے جا رہی ہوں. ٹھیک ہے، سپوز ہم نے 30 پارے کی فرسٹ 5 آیات ڈیسائیڈ کی. سیٹرڈے کو انہی فرسٹ 5 آیات کی کیلیگرافی ہوگی اور آپ کو کیلیگرافی ان آیات کی کرنا سکھایا جائے گا اور آپ کو باقاعدہ اس کو اس کی آپ کو پکچر بھی بھیجی جائے گی کہ کس طرح سے آپ اس کو ڈیزائن کر سکتے ہیں، اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور فرائیڈے کو آپ کو اس کے اوپر انہی 5 آیتس کے اوپر کون سے رولز اپلائی ہو رہے ہیں آسان الفاظ میں سمجھایا جائے گا. اسی طرح سے سیٹرڈے کو اس کی کیلیگرافی، سنڈے کو جو ہے ان کا لفظی ترجمہ یعنی کہ ورڈ بائی ورڈ آپ کو اس کا جو پورا میننگ ہے انہی آیات کا جن کو آپ کو اس پورے ویک میں یاد کرنا ہے اور سمجھنا ہے، اس کا ورڈ بائی ورڈ ترجمہ ہوگا. سنڈیز کو کیا ہوگا کہ آپ جب پورا ترجمہ کر لیں گے ورڈ بائی ورڈ تو منڈیز کو ان آیات سے آپ کون سے عملی پوائنٹس نکال سکتے ہیں وہ نکالیں گے. اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا، ٹیوزڈیز کو آپ ان آیات پہ غور و فکر کریں گے تدبر ٹیوزڈیز میں. اور پھر اس کے بعد ہمارے پاس جو ہوگا وینسڈے کو ان کا گرامیٹیکل انالیسز ہوگا اور تھرسڈیز کو جو ہے ان کی جو آپ کی تفصیلی ایک ہوتی ہے بالکل جو ہمارے پاس جس کو کہتے ہیں آپ کس طرح سے تفصیلی تفسیر ہوتی ہے وہ کریں گے. تو یہ ہمارا پورا ویکلی پلان ہوگا انشاءاللہ. تو آپ کوشش کیجئے کہ یہ 1.5 ایئر کا کورس جوائن کر لیجئے اگر آپ پورا 30 ایئرس کا نہیں کر سکتے. اور اگر آپ 1.5 ایئرس میں بھی ہر ڈے آپ یعنی کہ 5 ڈیز اور ویک 30 منٹس نہیں دے سکتے تو آپ جسٹ 5 ڈیز اے ویک 5 to 10 منٹس دے کے، کیونکہ سیٹرڈیز کو تو جسٹ اسٹروکس ہوں گے اور جو ہمارے پاس ہوگا منڈیز ان میں بھی جسٹ عملی پوائنٹس ہوں گے. تو یہ تو آپ کے ویسے ہی آف ہوں گے سیٹرڈیز اینڈ منڈیز. ٹھیک ہے، جو کہ بہت ہیکٹک ہوتا ہے نارملی جو اس طرح کی وومن ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ یہ کرنے کی کوشش کیجئے. انشاءاللہ جلد ہی آپ کو یہ سمجھ آنے لگ جائے گا اور پھر آپ 30 ایئرس تک نیکسٹ 30 ایئرس تک ان 30 پارس کے ساتھ کسی نہ کی طرح کنیکٹڈ رہیں گے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.